बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों, हम हर रोज़ आपके लिए नित नई वीडियो तैयार करते हैं। मेरे दोस्तों, आज की वीडियो जिन दोस्तों के सीमन की कमी है उनके लिए है। जिन दोस्तों के सीमन जो हैं बहुत ही कम हैं, 5% हैं या 2% हैं या 40% हैं, जितने भी हैं मेरे दोस्तों, उन दोस्तों के लिए ये एक ख़ास वीडियो है। वो दोस्त जो बे औलाद हैं उन दोस्तों के लिए हमारा ये पैगाम है कि हमारी ये वीडियो आखिर तक देखिएगा। हम आपको इस में उन दोस्तों के लिए हदायत और मुफीद मशवरे भी देंगे इस वीडियो में। साथ सीमन को एक्टिव कैसे किया जाता है ये सारी मालूमात दूंगा। तो मेरे दोस्तों, इससे पहले हमने जो वीडियो शेयर की थी वो 5 साल के लिए थी। अब जो है हम आपके सामने जो वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं ये सीमन की कमी के लिए है, जिनके सीमन जो है बहुत ही कम हैं 5 साल की वजह या कोई भी। तो मेरे दोस्तों, अगर वो बे औलाद हैं तो मेरे दोस्तों आप ये वीडियो आपके लिए है। मैं आपको इस वीडियो में जो आपको बताना है बे औलाद अफराद के लिए मुफीद मशवरे हैं। परहेज़ क्या करना है, खुराक क्या इस्तेमाल करनी है, अगर आप कोई नुस्खा इस्तेमाल करना चाहते हैं तब भी, अगर आप कोई नुस्खा इस्तेमाल नहीं करना चाहते तब भी, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आपसे हमारी अपील है, रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे दोस्तों, ये आपकी तरफ से हमारी हौसला अफजाई होगी। मैं हूँ हकीम सुंदरवी, तैयबा दवाखाना, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप नंबर जो है, दोनों मोबाइल नंबर हैं 030241969092। दूसरा मोबाइल नंबर है 033346544730। मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। हमारा दवाखाना कायम शुदा है 1998 से। मोहतरम नाजरीन, आपने या आपके किसी दोस्त या कोई अज़ीज़ ऐसा है जिसके यहाँ औलाद नहीं, वो औलाद जैसी नेमत से महरूम है, तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमसे कोई भी आपको मशवरा दरकार है तो आप हमसे रब्ता करें, हम आपको मुफीद मशवरे देंगे। तो मेरे दोस्तों, एक हमारे यहाँ एक मरीज़ झेलम से आए, दोनों मियाँ बीवी थे। तो उन्होंने हमें बोला कि हकीम साहब, हम दवाई नहीं ले सकते, हम दवा ख़रीद नहीं सकते, हमारे पास इतना पैसा नहीं है। उस दोस्त की जो है फसल 20.25 थी और जो सीमन थे 15% थे। तो मेरे दोस्तों, मैंने उनको सिर्फ़ एक ही बात कही कि आप सिर्फ़ मेरे कहने पर 3 से 4 महीने आप एक काम कर लें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से आपकी जो रिपोर्ट है बिल्कुल तंदुरुस्त और बिल्कुल ठीक आएगी। उन्होंने उस पर अमल किया। आज उनकी जो फसल है 2.3 पर आ गई है और जो सीमन है 65% पर चले गए हैं। उन्होंने किया क्या, खुराक क्या इस्तेमाल की जो मेरे कहने पर। मेरे दोस्तों,
मैं आपको बताता हूँ। मुझे आपसे उम्मीद है कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों को बताएं। अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आकर अपना कोई भी सवाल कर सकते हैं। अपना जो तजर्बा है, अगर आप हमसे कोई मशवरा करना चाहते हैं तो वो भी आपको दिया जाएगा। मेरे दोस्तों, उस दोस्त ने उसको पार्सल बहुत ज़्यादा थी, सीमन भी 15% थे। तो मेरे दोस्तों, उसने मेरे कहने पर फ्रूट का इस्तेमाल किया, सेब इस्तेमाल किए, अनार इस्तेमाल किए, इसके अलावा जो अमरूद इस्तेमाल किया। यहाँ तक कि उसने 2-2 दिन गंदम को देखा तक नहीं है, रोटी को खाया नहीं है, हांडी कढ़ाई गोश्त कोई चीज़ नहीं उसने खाई, सिर्फ फ्रूट ही इस्तेमाल किया है। 2-2 दिन बाद जाकर उसने एक रोटी सिर्फ इस्तेमाल की है या खाई है। तो मेरे दोस्तों, यहाँ तक कि वो दिन भर रात उसके पास फ्रूट उसको फ्री मिल रहा था, वो खाता रहा। मैंने उसको 2 चीज़ों से परहेज़ का कहा था, लाल मिर्च नहीं खानी और फ्रूट का इस्तेमाल ज़्यादा कर, लेकिन उसने मेरे कहने के बावजूद उससे भी ज़्यादा फ्रूट इस्तेमाल किया। यानी उसने 4 महीने फ्रूट का इस्तेमाल किया। तो मेरे दोस्तों, आज उसकी जो है रिपोर्ट उसने मुझे व्हाट्सअप की तो मैं देखकर हैरान रह गया। मुझे ताज्जुब हुआ। मैंने उससे पूछा, भाई आपने क्या इस्तेमाल किया? तो कहता है कि हकीम साहब, मैंने सिर्फ फ्रूट का आपके कहने पर बेजा इस्तेमाल किया, इतना फ्रूट खाया कि मेरे घर वाले परेशान हो गए। क्या हो गया तुझे? फ्रूट ही खाते जा रहा है। अगर वो बस में था तब भी फ्रूट खा रहा है, अगर वो सोने लगा तब भी फ्रूट खा रहा है, अगर सुबह उठा है तब भी फ्रूट खा रहा है। सारा दिन भर रात वो फ्रूट ही इस्तेमाल करता रहा, कभी अमरूद, कभी सेब, कभी अनार, कभी अंगूर, मुख्तलिफ फल जो भी उसको मिला है उस वो खाता रहा। तो मेरे दोस्तों, उसके जो सिमन थे इतने एक्टिव हो गए। तो मेरे दोस्तों, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपको इस तरह के कोई भी तिब्बी मशवरे दरकार हैं तो आप हमसे रब्ता करें। तो मेरे दोस्तों, अगर आप ये जो मैं आपके सामने नुस्खा तैयार कर रहा हूँ, ये मैंने एक दोस्त को दिया, उसके 5% सिमन एक्टिव थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको उसकी रिपोर्ट दिखाता हूँ तो आप हैरान रह जाएंगे। ये देखें, मैं आपको उसकी रिपोर्ट दिखाता हूँ। ये उसकी इलाज के बाद की रिपोर्ट है। इससे पहले जो रिपोर्ट थी वो मैं आपको पहले दिखाऊंगा। पहले उसके जो सीमन टोटल थे एक्टिव वो देखें 15% थे। उसकी जो 5 सेल थी ये थोड़ा सा मिट गया है, 20.25 थी। और ये उसकी डेट है 31 जुलाई 2019। मेरे दोस्तों, ये उसका नाम है शाहद। मेरे दोस्तों, 27 साल उसकी उम्र थी। उसको ये देखें सिमन प्रॉब्लम की ये जो रिपोर्ट है मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। और उसकी इलाज के बाद जो मैंने ये मुकम्मल उसका इलाज किया है, तो उसके बाद पहले जुलाई की 31 जुलाई की रिपोर्ट थी। आप देखें 30 अक्टूबर, 2 महीने बाद उसकी जो रिपोर्ट आई है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों, ये देखें गुड एक्टिव 70% हो गए। तो 5 सेल देखें सिर्फ 5.6 रह गए हैं। पहले 20.25 थे, अब 5.6। अभी उसकी 1 माह की दवा बाकी है, 3 माह का मुकम्मल कोर्स था। ये उसका नाम है शाहद। ये आप डेट भी देख लें। मेरे दोस्तों, आप देख रहे हैं, आप स्क्रीन में आपके सामने ये दोनों रिपोर्टें आपके सामने हैं। तो मेरे दोस्तों, वो आदमी बहुत खुश है
آپ جو اس نے دوباری فون کیا ہے کہ میں نے رپورٹ 3 ماہ کا مکمل کورس ہو گیا ہے، آج میں پھر رپورٹ دوبارہ کرانے کے لیے جا رہا ہوں، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ پاس سیل بھی انشاءاللہ اس کی ختم ہوگی۔ باقی جو ہے سیمن ایکٹیو جو ہے 70% ہو گئے ہیں، پہلے دیکھیں یہ 15% تھے۔ تو میرے دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ رپورٹ اور یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو میرے دوستو یہ اس کو میں نے مکمل نسخہ استعمال کروایا۔ اس کے علاوہ جو ہے میں نے یہ جو آپ کے سامنے میں کیپسول بار رہا ہوں، یہ لبوب شرون والی مجون جو ہے یہ دیکھیے گا، اسپیشل 1 تولہ زعفران اور آدھا کلو مغز فندق نکال کر، فندق آدھا کلو تھے، اس کے مغز نکال کر اس میں ڈالے ہیں، یہ دیکھیں یا نظر آ رہے ہیں۔ تو میرے دوستو یہ 2 چیزیں اور ساتھ اس کو میں نے 5 سیل کے جو کیپسول ہیں وہ بھی کھلائے۔ تو میرے دوستو اللہ کا شکر ہے کہ اس کو بہت اچھا رزلٹ ملا ہے۔ تو میرے دوستو میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں اگر کسی دوست کو کوئی پرابلم ہے، تکلیف ہے، بے اولاد ہے، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے وہ ہم سے ملے، ہم سے رابطہ کرے، اس کی اپنی رپورٹ لے کر آئے اور اس کا مکمل ٹریٹمنٹ کے بعد اس کا علاج کیا جائے گا۔ الحمدللہ میرے دوستو وہ بالکل صحت مند ہو جائے گا، شفا یاب ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو اولاد جیسی نعمت سے ضرور نوازے گا۔ میرے دوستو اس نسخے کے اندر ہم نے جو اجزائے ترکیبی ڈالی ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے اندر سالہ مصری، سالہ پنجہ، مرثگی رومی، سچے موتی، کچھ کشتہ جات بھی ہیں، زعفران بھی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے خاص چیز اس میں جوہر خصیہ خود بنائے ہم نے، وہ بھی اس کے اندر ڈالے ہیں، وہ بھی تقریباً 5 تولے بنے تھے۔ تو میرے دوستو میرے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں کہ بے اولاد افراد ہمارے اس نسخے کو، اسپیشل رفیق سندروی یہ نسخہ ہے۔ اگر کسی کو سمن کی پرابلم ہے تو وہ بھی کھائے، اگر کسی کو مردانہ کمزوری ہے تو وہ بھی کھائے، چاہے جریان کی تکلیف ہے، چاہے قطرہ قطرہ پیشاب کا آتا ہے، یا منی کے یا مزی کا لیسدار مادہ نکل جاتا ہے، تو میرے دوستو صورت انزال کی تکلیف ہے، تو میرے دوستو یہ ہم آپ کے لیے ہی کیپسول تیار کر رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں یہ 2 ماہ صبح شام 2 کیپسول کھانے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ آپ کو اتنا رزلٹ ملے گا، آپ کی منی جو ہے گوند جیسی گاڑی ہو جائے گی، دودھ جیسی سفید یا کریم کی شکل میں ہو جائے گی، اور اگر اس میں منی میں سمیل آتی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ اس کے اندر ہم نے الائچی دانہ بھی ڈالا ہوا ہے، سندل بھی ڈالی ہوئی ہے، اور اس کے اندر جنسنگ کا جوہر بنا کر ڈالا ہے، جوہر اکرکرا بھی ڈالا ہے۔ میرے دوستو اس کے اندر 7 قسم کے کشتہ جات بھی ڈالے ہیں۔ تو میرے دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں کہ میرے دوستو یہ بے اولاد افراد کے لیے ہم جو علاج کر رہے ہیں، ہماری کوشش یہی ہے کہ دوستوں کا کم سے کم تر قیمت میں علاج کریں۔ ڈاکٹر حضرات ہمارے قریبی ماڈل ٹاؤن میں حمید لطیف ہسپتال ہے، وہ مریض ہمارے پاس آج ہی آئے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ 8 لاکھ روپے ان سے مانگا ہے۔ تو اب میں ان کے لیے یہ میڈیسن تیار کر رہا ہوں۔
یہ دیکھیے ان کی رپورٹیں بالکل، یہ اس کا بھائی کا نام ہے وارث، یہ اس کے والد کا نام ہے، اور اس کی رپورٹ بالکل نل نل آ رہی ہے، یہ دیکھیں۔ تو میرے دوستو یہ اس کے باقی ٹیسٹ ہیں، یہ دیکھیں حمید لطیف ہسپتال، اور اس کے بعد یہ بھی حمید لطیف ہسپتال کی رپورٹ ہے، یہ فاطمہ میموریل کی یہ باقی رپورٹیں ہیں۔ ڈاکٹروں نے یہاں سمجھ لیں کہ جواب ہی دے دیا ہے، تو اگر انہوں نے علاج کا پھر بھی کہا ہے 8 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں، فاطمہ میموریل والوں نے بھی بہت زیادہ پیسہ مانگا ہے۔ تو میرے دوستو میری آپ سے اپیل ہے کہ اگر آپ کا کوئی بھائی، دوست، بیٹا، بیٹی بے اولاد ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں۔ اگر آپ رابطہ کریں گے ہم آپ کو مکمل رہنمائی کریں گے، کچھ ایسی ہدایات دیں گے، انشاءاللہ تعالی اللہ نے اگر آپ کے نصیب میں اولاد لکھی ہے تو پھر آپ کو اولاد ملے گی۔ صرف طیبہ دوا خانہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور میں اللہ انشاءاللہ تعالی ضرور اولاد دے گا ہمارے علاج کرنے سے۔ تو اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہم مسلمان ہیں۔ تو میرے دوستو یہ آج کی ویڈیو ان بے اولاد افراد کے لیے ہے، ان بے اولاد جوڑوں کے لیے ہے۔ آج سے 3 سال پہلے میں نے ایک دوست کا علاج کیا، اللہ رب العزت نے 3 سال بعد اس کو اولاد سے نوازا، اللہ نے اس کو ایک بیٹی اور بیٹا جڑواں عطا کیا۔ تو میرے دوستو مجھے امید ہے اگر آپ بھی علاج ہم سے کروائیں گے تو اللہ آپ کو بھی اکٹھے 2 بیٹے بھی دے، یا ایک بیٹی یا ایک بیٹا سے اکٹھے نوازے۔ تو میرے دوستو ہم آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ تو میرے دوستو اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مشورہ درکار ہے تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آئیں، ہم سے رابطہ کریں۔ ہمارا موبائل نمبر دیکھیں 0302419692، دوسرا موبائل نمبر ہے 0333454654 طیبہ دوا خانہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ میرے دوستو میں نے آپ کے سامنے یہ جو کیپسول بنا رہا ہوں، یہ اس دوست نے سال بعد ہر سردیوں میں یہ مجھ سے 100 کیپسول خریدتے ہیں، اور یہ روزانہ صبح شام 2 کیپسول کھاتے ہیں۔ تو ان 100 کیپسول کا اس کے تجربے میں جو بات آئی ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ وہ اس دوست نے کہا کہ 100 کیپسول کھانے کے بعد 1 سال تک میں ایسے ایکٹیو رہتا ہوں جیسے مجھے کوئی مرض ہے ہی نہیں۔ تو میرے دوستو ہم کوئی دعویٰ نہیں کر رہے، ہم کوئی قسم نہیں اٹھائیں گے۔ تو میرے دوستو اس کے اندر جڑی بوٹیاں، دیسی ادویات، پشتہ جات، ہر قسم کی میں نے اس کے اندر جو مغز بنولا بھی ڈالا ہے۔ تو میرے دوستو میں نے وقتاً فوقتاً جو ہے پورا نسخہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ آپ خود بنانا چاہیں خود بنا سکتے ہیں، یا ہم سے پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو آپ کو پارسل بھی مل جائے گا۔ اگر دوست ملتان روڈ کی طرف سے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا دوسرا جو ہے دواخانہ وہ ملتان روڈ پر ہے، یہ ہے اس کا ایڈریس، عقب جامعہ محمدی مسجد اہل حدیث سندر، محلہ توحید آباد، سندر اڈا، ملتان روڈ، لاہور، یشفین طیبہ دوا خانہ۔ میرے دوستو یہ ہمارا دوسرا ایڈریس ہے۔ اس جگہ پر ہم پہلا ٹائم جو ہے دن کے وقت بیٹھتے ہیں، صبح 8 بجے سے 12 بجے تک۔ کوئی دوست ملتان روڈ کی طرف سے آنا چاہتا ہے تو وہ ہم سے رابطہ کرے، ہم آپ کو ملتان روڈ سندر اڈا میں
दवाखाना पर मिल सकते हैं। कोई फ़िरोज़पुर रोड से जीटी रोड से आना चाहता है तो वो मॉडल टाउन लाहौर में आए। तो मेरे दोस्तों, अरसा दराज से 1998 से ये इदारा कायमशुदा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों ऐसे बे औलाद अफराद हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औलाद जैसी नेमत से नवाजा है। तो मेरे दोस्तों, मैंने आज ही 2 मरीज़ ऐसे थे, वो रो कर हमसे बात कर रहे थे कि हकीम साहब हमको ऐसी कोई दवा दो कि हम औलाद जैसी नेमत से जो मायूसी है हमें वो मिल जाए, मायूसी हमारी ख़त्म हो जाए। तो मैंने उनको बहुत दिलासा दिया। इंशाल्लाह आज मैं उनका भी नुस्खा तैयार कर रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों, मैं साथ साथ नुस्खा बनाते हुए आपको भी लाइव दिखा रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में। तो मेरे दोस्तों, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों को बताएं। बे औलाद अफराद हमसे ज़रूर रब्ता करें। हम कोई इतना ज़्यादा पैसे नहीं लेंगे, कोशिश करेंगे सस्ते से सस्ता आपका इलाज हो। तो मेरे दोस्तों, अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। हकीम सुंदरवी। अस्सलामु अलैकुम।